Yang zizi fang mian be se ha se ka fang se ha tong wan a ha. Har dip tering a handum bacha hayari angwe ka nam lebu har dip tering a handum bacha hayari angwe khas nam lebu ala lagnatullah alal qawm adh-dhalimin allahumma salli ala السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين بشيرا ونذير جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين واللعنة على أعدائهم أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا دوستداران أهل بيت أطهار عزاداران سید الشہداء و منتظرین حجت خدا پروردگار دو عالم کی بارگاہ میں حمد و ثنا ہے محمد و آل محمد کی بارگاہ میں درود و سلام اور اس کی ذات اقدس الہی کی بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں کہ بندہ ناچیز بندہ گنہگار کو ان ایام عزا میں آپ مؤمنین کی خدمت میں اس کار خیر میں شریک ہونے کی توفیق عطا کی اور خاص کر کے سب سے پہلے یہ دعا گو ہوں کہ پروردگار ہم جو کچھ بھی کہیں اور جو کچھ بھی سنیں ان سب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پروردگارہ اس فرش عزا کو بچھانے میں جن جن لوگوں نے جو جو خدمتیں انجام دی ہیں جو جو مشکلیں برداشت کی ہیں جس طرح کی خدمت انجام دے رہے ہیں بالخصوص اس خیمہ حسینی کے بنیاد گزار
मरहूम मग़फ़ूर हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख ज़ाकिरी की रूह को परवरदिगारा बुलंद दर्जात अता फरमा, हम सब के गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा और परवरदिगारा इस करबला के दर्द से हमें सरफराज फरमा। एक बावाज़ बुलंद सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आज की इस मुख्तसर सी मजलिस का जो मौजू है वो इंशाअल्लाह चंद अरायस कौमों के जवाल के उन्वान से इंशाअल्लाह चंद अरायस आपकी खिदमत में पेश करें मकसूद है। जिस हदीस मुबारक को मैंने तिलावत किया है मुझसे कबल हमारे बुज़ुर्ग आलिम दीन हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन शेख मौक़िक साहब ने इस पर एक मुख्तसर गुफ्तगू भी की थी, अगर आपके जहन में हो। हदीस शरीफ में पैगंबर ने आज़ादारी को डिफाइन किया है, शहादत हुसैन को डिफाइन किया है और अज़ाए हुसैन को शहादत हुसैन की वजाहत करते हुए एक जुमले में ऐसा दकीक नुक्ता बयान किया कि जिससे हमें ता कयामत ये पता चलेगा कि हम जो कर रहे हैं वो अज़ा है या कुछ और है। पैगंबर गिरामी फरमाते हैं कि इन्ना लिकत्ल हुसैन हरारतन फी कुलूबिल मुमिनीन, ये हुसैन की जो शहादत है वो मोमिनों के कुलूब में हरारत पैदा करती है और हरारत भी ऐसी कि जो ता कयामत कभी ठंडी हो नहीं हो सकती। यहाँ अक्सर बेशतर जवान हैं इसलिए एक नुक्ता आपकी खिदमत में बुनियादी बयान करता हुआ चलूं। पैगंबर ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया हरारा, हरारत गर्मी। कायनात में जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी अशिया हैं, जो जो भी मौजूदात बनाई गई हैं फिजिकल या जो जो चीज़ नई बनती है, माहिरीन ये कहते हैं जब भी कोई नई शय वजूद में आती है, जब भी कोई नई चीज़ बनती है, चाहे वो केमिकल रिएक्शन से बने या किसी फिजिकल रिएक्शन की बुनियाद पर, एक चीज सब में कॉमन रहती है वो ये है कि कोई भी नई शय जब खल्क होती है, कोई भी नई शय जब वजूद में आती है तो उसके दरमियान हरारत यानी हीट ज़रूर प्रोड्यूस होता है, गर्मी ज़रूर पैदा होती है। इसका मतलब ये बुनियादी उनसुर हमें मालूम हुआ कि अगर कोई चीज़ नई खल्क होगी, खिलकत के साथ हरारत का रिश्ता बहुत पुराना है, खिलकत के साथ हरारत का रिश्ता बहुत पुराना है। अल्लाह अकबर, पैगंबर ने अजीब जुमला इख्तियार किया, कहा हुसैन की शहादत मोमिनीन के कुलूब में हरारत पैदा करती है, मोमिनीन के कुलूब में गर्मी पैदा करती है और गर्मी का तकाजा ये होता शक्ल में हो या जिस्म से बाहर के टेम्परेचर की शक्ल में हो, अगर दोनों सूरतों में कहीं भी अगर गर्मी की तमाजत में तपिश में इजाफा होता है, इंसान के वजूद में इस्तराब पैदा होता है, बेचैनी पैदा होती है, बेकरारी पैदा होती है। अजीजान मुहतरम, पैगंबर ने यही तो बताना चाहा है कि जिसके दिल में हुसैन के इश्क की गर्मी होगी, आजादारी हुसैन की गर्मी होगी, वो आजाद तो जरूर करेगा लेकिन कभी ठंडा आजादार नहीं हो सकता, ठंडा आजादार नहीं हो सकता। ठंडा आजादार मतलब क्या? यानी जो मरसिया पड़े,
जो नोहा पढ़े, जो मजलिसे पढ़े, जो मजलिसे सुने, जो फर्शे अज़ा बिछाए, जो तबर्रुक का अहतमाम करे, इन सब की अहमियत है, अपनी जगह अहमियत है। लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम, वो जो रूह अज़ा पैगंबर बयान कर रहे हैं वो ये है कि जब इंसान इस फर्श पे आ जाता है तो हुसैन के इश्क की गर्मी की का असर ये होता है, इंसान जितना भी गलीज क्यों ना हो, इतना इंसान जितना बुरा क्यों ना हो, वो सुरमला के सफ़ों को चीरता हुआ, उमर साद की सफ़ों को चीरता हुआ, इब्ने ज़ियाद की सफ़ों को चीरता हुआ, इश्क़े हुसैन वहाँ से हुर निकाल कर लाता है। इश्क हुसैन हुर पैदा करता है। यह है एजाज करबला, यह है एजाज आजादार। यानी जो आजादार होगा वो सुस्त नहीं होगा, जो आजादार होगा वो सिर्फ रस्म और रिवाज के जंजीरों में जकड़ा नहीं होगा। यानी जो आजादार होगा वो जमाने के नशेबो फराज से आगाह होगा। यानी जो आजादार होगा वो वक्त के नमरूद को भी पहचानता होगा। यानी जो आजादार होगा वो वक्त के शिमर को भी पहचानता होगा। यानी जो आजादार होगा वो वक्त का अली अकबर बनकर, कासिम बनकर, हबीब इब्ने मज़ाहिर बनकर अपनी जिम्मेदारी अदा करेगा। और जो ये न करे, वो कुछ भी कर रहा हो लेकिन वो आजादारी नहीं कर रहा है जिसका रसूल जिक्र कर रहे, वो गर्मी पैदा होती है। और अजब एहतमाम है, कुदरत का अजब एहतमाम। दोस्त अहबाब ये कह रहे थे कि इस साल हालात की वजह से परेशानियां आई, लेकिन मुझे वो हजरत ज़ैनब का जुमला याद आता है कि हजरत ज़ैनब ने कहा, मैं जमाल के अलावा और खूबसूरती के अलावा कुछ नहीं देखती। इतनी सख्तियों के बाद, इतनी शहादतों के बाद, हम और आप ये तसव्वुर कर रहे थे, देखिए फर्क आंख का नहीं है, फर्क आंखों का नहीं, फर्क है बीनाई का। ऐबी ऐब ढूंढता है, हुनरमंद हुनर ढूंढता है। इन हालात में चाहे ऐबी जितने ऐब ढूंढे, लेकिन अल्लाह अकबर, ये एजाज परवरदिगार है कि जहां जिस मोहल्ले में एक मजलिस होती थी, एक जगह फर्श अज़ा बिछती थी, अल्लाह का करम ये है आज उन मोहल्लों में, आज उन देहात में, आज उन शहरों में जहां एक अज़ा होती थी, आठ आठ जगह मजलिसें हो रही है। ये करम नहीं तो और क्या है, ये लुत्फ नहीं तो और क्या है, ये एजाज नहीं तो और क्या है। और शुक्र है परवरदगार का। और हुकूमत परेशान है, एडमिनिस्ट्रेशन परेशान है कि आप आज़ादारी को महदूद करें, ऐसे करें, ऐसे करें, महदूद करें, परेशान है। मैं बदस्ते अदब हमारे यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को ये कहना चाहता हूं, आप परेशान न हो, इसलिए कि ये कौम किसी ऐरे गैरे को मानने वाली नहीं है। हम मानते हैं हमारे कायद को, रहबर को, और हमारे रहबर ने मुहर्रम की एक तारीख से पहले खुद मास्क लगाकर SOPs जारी करके बताया कि आपको इस साल आजादारी कैसे करनी है। आप अगर SOP जारी न भी करते, हमारे रहबर ने पहले ही SOP जारी कर दिया था। हम उस रहबर के मानने वाले, हमारा कायद ऐसा है, दूरंदेश कायद है, दूरंदेश रहबर है, जो सब चीजों पे नजर रखता है। और अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह इस साल भी जोश के साथ अज़ा हो और हो रही है।
अजीजान, अज़ा इंसान के अंदर वो बेचैनी पैदा करती है, वो बेचैनी जो खुमैनी के अंदर पैदा हुई, वो इस्तराब जो करबलाइयों में पैदा होती है। इंसान के अंदर जब बेचैनी पैदा हो, इस्तराब पैदा हो, तो क्या करता है वो इंसान? बैठ पाता है या नहीं बैठ पाता? वो इंसान सो पाता है या नहीं सो पाता? वो इंसान चैन की सांस ले पाता है का नहीं सांस नहीं ले पाता? अल्लाह, यही एजाज़ करबला है। इस दरसगाह के अंदर इतने उसूल, इतने कवानीन, इतने पयाम पोशीदा हैं। मैं एक जुमला बयान करके आगे बढ़ता हूं कि सब के लिए, यूं नहीं कि सिर्फ शियों के लिए। ये मजलिसें हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मुख्तलिफ गोशों किनारों में देखी जा रही, आपकी आज़ादारी को पूरे मुल्क में देखा जा रहा है। मैं उन तमाम दोस्तों के लिए अर्ज कर रहा हूं कि हुसैन की अज़ा, हुसैन का पैगाम न सिर्फ एक इंसान के लिए बल्कि पूरे आलम बशरियत के लिए एक सबक है। कैसे? आप तारीख समझते हैं, तारीख पर आपकी निगाह है। हिंदुस्तान की तारीख में एक बहुत बड़ी जंग जिसे इब्तदाए हुर्रियत हिंदुस्तान कहा जाता है, हिंदुस्तान की आज़ादी की बुनियाद, फ्रीडम स्ट्रगल की बुनियाद 1857 की जंग, 1857 की जंग। और मैं देख रहा हूँ बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, जानते हैं, बेहतर जानते हैं क्या वजूहात थी। बहुत सारी वजूहात थी, लेकिन उन तमाम वजूहात को जो चिंगारी अता की, वो एक सिपाही था जिसका नाम था मंगल पांडे। आप सब जानते हैं। सुनिए हुसैन का पैगाम कैसे कौमों को नजात का रास्ता देता है। एक सिपाही था, मुसलमान भी नहीं था, शिया भी नहीं था, लेकिन एक सिपाही था मंगल पांडे। जब उसने देखा कि ये इस्तेमारी ताकतें मुसलसल तुम्हारी मुकद्दसात की तोहीन कर रहे हैं, मुसलसल तुम्हें दबा रहे हैं, मुसलसल हिंदुस्तानियों का मजाक उड़ा रहे हैं, मुसलसल तुम्हें नीचा दिखाने और पस्त दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, हालात पहले से खराब थे लेकिन कोई भी आगे बढ़कर इस जिल्लत के तौक को गले से उतारने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन एक सिपाही पूरी फौज के दरमियान से उठा और उठकर यह कहता है कि मैं इस जिल्लत को बर्दाश्त नहीं करूंगा, मैं इस जिल्लत को बर्दाश्त नहीं करूंगा। अजीजों जवानों, एक हिंदू सिपाही ने हुसैन के उसूल पर अमल किया, एक मुल्क की आजादी का बिगुल बज गया। और अगर पूरी कौम हुसैन के उसूलों को अपना ले, और अगर पूरी कौम हुसैन के उसूलों को अपना ले, तो क्या पूरी कौम को निजात नहीं मिल सकती? बेशक मिल सकती है, लेकिन हमने करबला को महदूद कर दिया, हमने हुसैन को महदूद कर दिया, हमने आशुरा को महदूद कर दिया, हमने आज़ादारी को महदूद कर दिया। और जब इंसान अज़ा को, इस पैगाम को महदूद करता है, असल उस रास्ते से भटक जाता है, फिर कौमों का जवाल शुरू होता है। कौमों के जवाल के बारे में मुख्तलिफ उलमा ने, दानिश्वरों ने किताबें लिखी हैं, मकाले लिखे हैं, सब लिखे बहुत सारे, लेकिन जो मैं आज आपकी खिदमत में बयान करना चाह रहा हूं, वो अमीर अल मोमिनीन की निगाह में, अली की निगाह में कौमों के जवाल के असबाब क्या है। और अहले ज़ौक मुतालिया करना चाहिए, मैं जवानों के लिए बयान कर रहा हूँ, ये जो मैं बयान कर रहा हूँ वो नहजुल बलागा के नहजुल बलागा के खुतबा नंबर 25 में से बयान करूँ, खुतबा नंबर 25।
क्या रीज़न है, क्या वजह है कि किस तरह से बशरियत और किस तरह से कौमों का जवाल वजूद में आता है, किस तरह से कौमें पस्त हो जाया करती हैं। अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब पहला नुक्ता बयान करते हैं, पहला पॉइंट क्या फरमाते हैं कि किस वजह से कौमें पस्त हो जाया करती हैं, डिग्रेड हो जाया करती हैं। तो पहला नुक्ता अमीर अल मोमिनीन फरमाते हैं, मिनकुम बिइस्तिमाइहिम अला बातिलहिम वतफर्रुकुकुम अन हक्कुकुम। किसी भी कौम, किसी भी नेशन, किसी भी सोसाइटी के जवाल का पहला रीजन जो अली बताते हैं वो ये कि वो बातिल पर होने के बावजूद भी मुत्तहिद है और तुम हक पर होने के बावजूद भी तफरुका का शिकार। ये बात सही है कि तुम हक पर हो, लेकिन अजीजो अली क्या कहना चाहते, इंसान सिर्फ इस बात पर खुश ना हो कि मैं हक पर हूं, मैं हक परस्त हूं, मैं हक बजानिब हूं। अगर किसी सोसाइटी को तरक्की करनी है तो सिर्फ हक परस्त होना काफी नहीं है, हक बजानिब होना काफी नहीं है, उस हक पर मुत्तहिद होना भी बहुत जरूरी है। उस हक पर यूनाइट होना भी बहुत जरूरी है, उस हक पर एकजा होना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि खतरा अगर बाहर से हो तो इंसान उसका सामना कर सकता है, लेकिन अगर खतरा अंदरूनी हो, इंटरनल थ्रेट हो, तो ये इंटरनल थ्रेट सबसे ज्यादा खतरनाक होता है। मैं एक मिसाल दूं ताकि आपकी खिदमत में एक ये बात वाज़े हो जाए। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले की, देखिए ऐसी सुस्त और ठंडी सलावात से ना अमरीका घबराएगा ना कोरोना घबराएगा। अगर बसीजी ऐसी ठंडी सलवात पढ़ेंगे तो दीगर का क्या हाल होगा। अज़मत मोहम्मद व आले मोहम्मद पर बाबा से बुलंद सलवात पढ़ें। अमीर अल मोमिनीन फरमाते तुम हक पर हो लेकिन मुत्तहिद नहीं हो, वो बातिल पर है लेकिन फिर भी मुत्तहिद है। मैं मिसाल दूं जवानों के लिए, रेलेवेंट मिसाल दूं आज की, हम और आपका सबसे बड़ा दुश्मन जिसे हमारे रहबर कबीर ने शैतान बुजुर्ग कहा, क्या नाम है उसका, अमेरिका। पूरा नाम क्या है, कहा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अगर आप में से चंद अफराद ने जिस झंडे को हम यौमुल कुद्स के दिन नजर आतश करते हैं उस झंडे को अगर गौर से देखा हो तो उस झंडे पर कितने स्टार्स हैं, सितारे बने हुए थे ना, स्टार्स कितने हैं, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह जलाने से पहले आप लोग देखते भी हैं 50, और हर सितारा हर स्टार किसकी अलामत है, एक एक स्टेट की अलामत है ना, एक एक मुल्क की अलामत है, हर सितारा एक मुल्क की अलामत है। 50 झंडे अमेरिका के सितारे पर, और ये 50 मुल्क वो हैं
कि जिनमें बास की जबानें अलग हैं, बास की नस्लें अलग हैं, बास के मजाहिब अलग हैं, बास के फिरके अलग हैं, बास की नस्लें अलग हैं, बास का जुग्राफिया अलग है, बास की कौमें अलग हैं, सब कुछ अलग है, लेकिन इतना अलग होने के बावजूद आज कुफ्र मुत्तहिद है, लेकिन 57 इस्लामी मुमालिक का कलमा एक है, कुरान एक है, रसूल एक है, किताब एक है, कयामत एक है, सब कुछ एक होने के बावजूद, इतना एक होने के बावजूद मुसलमान मुत्तहिद नहीं है, लेकिन कुफ्र मुत्तहिद हो गया। अब बताइए, क्या इस कौम से फलस्तीन का मसला सुलझ सकता है? क्या इस कौम से बैतुल मुकद्दस का मसला सुलझ सकता है? क्या इस कौम से उम्मत मुस्लिमा का कोई भी मसला हल हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? हकीमुल उम्मत बयान कर रहे हैं कि तुम्हारी नाकामी की वजह क्या है। तुम्हारी नाकामी की वजह क्या है और इसके वजूहात क्यों इंसान मुत्तहिद नहीं होता? यह मेरा मौजू नहीं है, इसलिए चूंकि वक्त मेरे पास महदूद है, इसलिए मैं सरसरी आगे बढ़ूं। बहुत सारी वजूहात होती हैं जो इंसान मुत्तहिद नहीं होता, हक पर होने के बावजूद, हक पर होने के बावजूद मुत्तहिद नहीं होते, पहली वजह। और फिर अमीर अल मोमिनीन फरमाते हैं कि दूसरी वजह कि जिससे कौमों के अंदर जवाल, सोसाइटी डिग्रेड होती हैं, सोसाइटी के अंदर कभी डेवलपमेंट नहीं आ सकती, सोसाइटी की कभी तरक्की नहीं हो सकती, दूसरी वजह अमीर अल मोमिनीन बयान करते हैं, वह भी मासियतकुम इमामकुम फिल हक व तुआतहिम इमामहुम फिल बातिल। तुम्हारी सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि तुम्हारे पास इमाम हक तो मौजूद है, लेकिन तुम उस इमाम हक की इताअत नहीं करते। और उनकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि उनके पास इमाम बातिल है, लेकिन उसकी इताअत करते हैं। यहां एक और बात जो है बुनियादी, चूंकि मेरा सरोकार अक्सर स्टूडेंट्स के दरमियान रहता है, अक्सर हम और आप जब गुफ्तगू करते हैं कमरों में बैठकर, हमारी जो चाय पे चर्चा होती है, तो उसमें अक्सर जब सोसाइटी की बात करते हैं तो हम और आप घूम फिर के आके क्या कहते हैं, नताना लीडर ची मिंदुप्पा, हमें तो कोई, हमारे पास कोई लीडर नहीं है, हमारे पास कोई कायद नहीं है, हमारे पास कोई अच्छा रहबर नहीं है। यही होती है बात सबकी। लीडर ची जबरदस्त चिक्षाना दी कौम पोला नजात छचई मपा, तरक्की छचई मपा। मेरे अजीजों, अगर आपकी निगाह में लीडर से मुराद सिर्फ इलेक्शन जीतकर कुर्सी पर बैठने वाला अगर आपकी निगाह में लीडर है, तो माफ करिएगा, आपने करबला को समझा ही नहीं, आपने विलायत को समझा ही नहीं, क्योंकि करबला में कुर्सी यजीद के पास थी। कुर्सी हमेशा बनू उमैया और बनू अब्बास के पास रही है, लेकिन हमारा यह अकीदा है कि हम हर कुर्सी पर बैठने वाले, हर इलेक्शन जीतने वाले को रहबर नहीं मानते, लीडर नहीं मानते, कायद नहीं मानते। लीडर वो नहीं होता जो ओल झोल करके, यहां से वहां से, जैसे तैसे करके, वोट बटोर करके इलेक्शन जीत जाए, बल्कि लीडर वो होता है, कायद वो होता है जो उम्मतों को वो दिखाए जो उम्मत को नजर नहीं आता, उम्मत को वो सुनाए जो सुनाई नहीं देता। वो होता है रहबर, वो होता है लीडर, वो होता है कायद। जब ये नेगोशिएशंस की बात चल रही थी, आपको मालूम है
जब ये नेगोशिएशंस की बात चल रही थी तो बहुत से लोग ईरान के अंदर भी और ईरान से बाहर भी, एक बहुत बड़ा इंटेलिजेंसिया का तबका, सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स का तबका ये कह रहा था, रहबर को ज़रा नर्म होना चाहिए, रहबर को ऐसा कहना चाहिए, रहबर को वैसा कहना चाहिए। ये वही लोग हैं जिन्होंने करबला में भी रहबर को मशवरे दिए और आज भी हम और आप रहबर को सिखाने की कोशिश करते हैं। आज भी हम अपने लीडर को सिखाने की कोशिश करते हैं। लेकिन वो दूरंदेश कायद सब पे नजर रखता है और कहता है कि ठीक है करो। लेकिन रहबर ने एक जुमला कहा था नेगोशिएशन से पहले, अगर जवानों को याद हो, देखो तुम नेगोशिएट तो कर रहे हो लेकिन जहरा के इस अदना गुलाम का जुमला याद रखना कि अमेरिका लायक एतबार नहीं है। और 4 साल गुजरने के बाद जब ट्रंप ने उस मसौदे को फाड़ कर फेंक दिया तब सब कह रहे थे वाकयन रहबर ने जो कहा था वो सही कहा था। लीडर वही तो होता है जो तुम्हें नहीं दिखता वो दिखाए, जो तुम्हें सुनाई नहीं देता वो सुनाए, जहां तुम्हें चलना नहीं आता वहां चलाए। झूठे मूठे मुद्दों को कौम के मुद्दे बनाकर बेवकूफ बनाने वाला कभी लीडर नहीं होता, बल्कि कौमों को उनकी विरासत, उनकी तारीख, उनकी शान और शौकत और उनके समाजी इकदार को महफूज रखकर उन जवानों को, उस कौम को हौसला देने वाला असली लीडर होता है। यह होता है असली लीडर सोसाइटी का। और जरूरी नहीं कि वो कुर्सी पर बैठा हो। फरमाया इमाम ने कि तुम्हारे पास इमाम है लेकिन तुम इताअत नहीं करते। मासूम इमाम के होने के बावजूद भी लोगों ने उनकी इताअत नहीं की। और आज अल्लाह का करम है, अल्लाह का लुत्फ है, ऐसा रहबर, ऐसा लीडर अल्लाह ने इस कौम को अता किया जिस पर पूरी दुनिया रश करती है। हमारे करगिल के ही एक साथी अहले सुन्नत बरादरी के शेख साहब चंद रोज कबल हमसे मिले और कहने लगे कि भाई काश कि खामिनई जैसा लीडर हमारे पास होता। यही हमारे द्रास के अहले सुन्नत में बोले, काश कि खामिनई जैसा लीडर हमारे पास होता। तुम शियों को कदर नहीं है, अगर हमारे पास ऐसा रहबर होता हम पूरी दुनिया को हिला कर रख देते। लेकिन तुम अभी भी इन मसलों में पड़े हुए हो कि इनके लिए दुआ करना है या नहीं करना। पूरी मिशनरी लगी हुई है इताअत से हटाए, जवानों के जहनों में अजीब अजीब शगुफे छोड़ दे। एक बात जो अक्सर जवान पूछते हैं इसलिए जिम्न में मैं बयान करता हूं चल। आजकल बहुत सारे लोग कहते हैं सभी वलिए फकीह हैं, सभी वलिए फकीह हैं, सभी वलिए फकीह हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सभी वलिए फकीह हैं। कैसे मसला हल हो? देखिए मैं न आयत पढ़ूंगा न रिवायत पढ़ूंगा, मैं आपके सामने एक मिसाल दूंगा, अकली दूंगा, आप खुद फैसला करिएगा। जो भी ये कहे कि सभी वली फकीह हैं उनसे कहिएगा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सरकार, तवज्जो है ना, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, सभी वली फकीह हैं, सभी रहबर हैं, सब ठीक कह रहे हैं। लेकिन आप मुझे ये बताइए कि इस मसले का हल कैसे करें। आप ये बताइए कि आज हमारे ये डिस्ट्रिक्ट में एक लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है जिसे आप हिल डेवलपमेंट काउंसिल कहते हैं, कितने काउंसलर्स हैं, कितने जनाब, 30 काउंसलर्स। पढ़ा लिखा मजमा है इसलिए मैं ज्यादा मुश्किल नहीं है बात को समझना। 30 काउंसलर्स हैं। अब ईमानदारी से बताइए
कि इन 30 काउंसलर्स में क्या हर इंसान सीईसी की कुर्सी की एलिजिबिलिटी रखता है कि नहीं रखता? रखता है ना, मिनिमम एलिजिबिलिटी यही है, ही और शी शुड बी द मेंबर ऑफ द काउंसिल, यही तो है ना, मिनिमम एलिजिबिलिटी है। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि 30 के 30 ये कहते फिरे कि मैं सीसी हूं? क्या सुन रहे हो? क्या 30 के 30 ये कहते फिरे, क्या पार्लियामेंट के 545 एमपी ये कहते फिरे कि मैं पीएम हूं? ये बात अकली है? हाँ, इतनी बात तो ठीक है कि सब में एलिजिबिलिटी हो सकती है, लेकिन हकीकत ये है कि सीसी एक होगा, पीएम एक होगा, सीएम एक होगा। जब तुम्हारे बनाए हुए एक एक डिस्ट्रिक्ट के निजाम का एक सीसी हो सकता है, एक स्टेट का एक सीएम हो सकता है, एक मुल्क का एक पीएम हो सकता है, तो कैसे मुमकिन है कि पूरे आलम इस्लाम के हजार वली फकीह हो? सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। कैसे मुमकिन है? बात सही है, एलिजिबिलिटी हो सकती है, बेसिक रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन हो सकती है, लेकिन यह मुमकिन नहीं कि एक मियान में दो तलवारें हों, एक वक्त में दो खुदा नहीं हो सकते। कायद एक होगा, रहबर एक होगा, लीडर एक होगा। फिर ये कहते हैं कि नहीं, हम तो कहते, हम तो मानते हैं, हम कौन इनकार करते? अल्हम्दुलिल्लाह, हकीकत भी है। आज अक्सरियत जवानों की पूरे हिंदुस्तान में वाशिकान विलायत फकीह, वाशिकान रहबर। लेकिन अजीजों, अमीर अल मोमिनीन ये कह रहे हैं कि तुम्हारे जवाल की वजह यही है कि तुम उस लीडर की ऐसी इताअत नहीं करते जैसी करनी चाहिए। अल्लाहु अकबर, कैसे मुती चाहिए रहबर को, कैसे लीडर चाहिए, कैसे फरमान बरदार चाहिए? पूरी तारीख का मुताला करके देखिए अजीजा ने मोहतरम, अली को ऐसे चाहने और मानने वाले नहीं चाहिए, क्योंकि हम सब दम भरते, हर कोई दम भरता, अली को ऐसे चाहने वाले नहीं चाहिए जो मस्जिद में अली के पीछे नमाज तो पढ़े, अली की तारीफ तो करे, अली का कसीदा तो पढ़े, अली की फजीलत की गवाही तो दे, लेकिन मैदान अमल में अली को इतना तन्हा कर दे कि अली कुएं में सर रख के गिरिया करे कि ऐ काश आज अम्मार होता, ऐ काश आज सलमान होता, ऐ काश आज मिकदाद होता। ऐसे तन्हा करने वाले, इस एहसास को दिलाने वाले, ऐसे चाहने वालों की जरूरत अहले बैत को नहीं है। विलायत को ऐसे चाहने वालों की जरूरत नहीं है जो फजीलत में हसन मुश्तबा के कायल हों, फसाहत में मुश्तबा के कायल हों, सिफात में मुश्तबा के कायल हों, किरदार की अजमत में मुश्तबा के कायल हो, लेकिन इताअत की बारी आए तो रातों रात बिक जाए, रातों रात बिक जाए। हुसैन को ऐसे चाहने वालों की जरूरत नहीं है, जैनब को ऐसे चाहने वालों की जरूरत नहीं है जो हुसैन की अजमत के कायल हो, हुसैन की सिफात के कायल हो, हुसैन के तकद्दुस का कायल हो, हुसैन की बुजुर्गी के कायल हो और हुसैन के मसाइब पर आंसू बहाए। कूफे के बाजार में हुसैन के यतीमों को देखकर कोई खजूर दे, कोई पानी दे, कोई कुछ सामान लाए, लेकिन वक्त जरूरत वो करबला में ना आए। ऐसे माशरे में कभी तरक्की नहीं हो सकती जहां विलायत की तारीफ तो की जाए
जहाँ विलायत को सराहा तो जाए, जहाँ विलायत को चाहा तो जाए, लेकिन विलायत को माना ना जाए। जवाना ने अजीज, मैं एक मिसाल दूं, इताअत का नतीजा क्या होता है। इस्लाम की बहुत बड़ी जंग जिसका नाम जंगे बद्र है, आप सबने सुना जंगे बद्र, पहली बड़ी जंग, सिर्फ कितने मुसलमान थे? 313 मुसलमान, सिर्फ 313 मुसलमान, 313 मुसलमान थे और दुश्मनों की तादाद बहुत ज्यादा है। इतने मुसलमान थे लेकिन उनकी सिफात यह थी कि ये हक परस्त मुत्तहिद थे, और दूसरी सिफत यह थी कि ये हक परस्त अपने वक्त के वली की इताअत करते थे। और नतीजा यह हुआ कि जब जंगे बद्र वजूद में आई, जब जंगे बद्र वाके हुई, तो जंगे बद्र से पहले रात को मीटिंग हुई। सुन रहे ना, बस मैं गुफ्तगू को समेट रहा हूं। जंगे बद्र से पहले रात को मीटिंग हुई, जायजा लिया गया, ये मिलिट्री स्ट्रेटेजी होती है, पहले सब कुछ चेक करते हैं, टेम्परेचर कितना है, हवा का रुख कैसा है, फौजें कितनी हैं, टोपोग्राफी कैसी है, सब चीजें चेक की जाती है ना। कुफ्र के कसर में मीटिंग होने लगी, कहा कि सिर्फ 313 हैं, कल हमें जाना है मैदान में और सारे मुसलमानों को चारों तरफ से घेर लेना है। 313 ही तो है, बस जाके घेरना है। लेकिन ये इमाम हक की इताअत का जलवा देखिए, इमाम हक की इताअत की तासीर देखिए, इमाम हक की इताअत का असर देखिए कि जब जंगे बद्र वाके हुई, जब जंगे बद्र रोनमा हुई, अजीजान मोहतरम जो कुफ्र मुहासरे में लेने आई थी वो खुद कल बद्र के मैदान में घेरे में आ गई। चारों तरफ मुसलमान थे, कुफ्र परेशान थे, और जब जंगे बद्र में मुसलमानों की जीत हुई, उसके बाद जब जायजा लिया गया, एनालाइज किया गया कि क्यों हारे, भाई हार जीत के बाद बाद में बैठकर तजिया किया जाता है ना, क्यों हारे, तो तजिया निगारों एनालिस करने वालों ने कहा कि हमारी रिपोर्ट गलत थी, हमारी रिपोर्ट गलत थी। क्या रिपोर्ट गलत थी? हमें यह कहा गया था कि सिर्फ 313 हैं, लेकिन जब मैदान में गए तो चारों तरफ मुसलमान थे। इताअत का जलवा देखिए। हो सकता है आप ये कहें कि यह पुरानी बात है, एक नई मिसाल देकर अपनी बात को तमाम कर रहा हूं। एक आज के दौर में सन 2006 का वाकया, जब हिजबुल्ला और इसराइल की जंग हुई तो फिर से कुफर ने मीटिंग की, और मीटिंग करने के बाद यह कहा कि बस कितने हैं, 4000 ही तो हैं, कितने हैं, 4000, हमारे पास न्यूक्लियर पावर, हमारे पास सैटेलाइट, हमारे पास बेहतरीन जीपीएस, बेहतरीन असलहा, बेहतरीन फौज, हमारे पास लाखों की फौज है, और वहां सिर्फ और सिर्फ 4000। इताअत का जलवा देखिए। जब 2006 में यह जंग वाके हुई तो फिर तारीख ने वो मंजर देखा, तारीख ने वो दिन देखा कि जब मैदान में ये सहयूनी फौजें उतरी हैं तो देखा कि ये गए थे इस हिजबुल्ला को घेरे में लेने के लिए, लेकिन चारों तरफ से हिजबुल्ला ने इनको घेरे में ले लिया। अमेरिका, इस्राइल, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, तकबीर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।
ये गए थे मुहासरा करने लेकिन खुद मुहासरे में हो गए। और ये इंटरव्यू इसराइली आर्मी चीफ का मौजूद है जिसमें उनसे पूछा गया कि आप इतने तरक्की याफ्ता हैं, आप इतने इतने सुपर पावर हैं, कैसे हार गए? तो वही जवाब दिया जो 1400 साल पहले कुफर के इंटेलिजेंस अफसर ने जवाब दिया था कि हमारी इंफॉर्मेशन गलत थी, हमें कहा गया था सिर्फ 4000 हैं, लेकिन 4000 नहीं थे। बस अजीजा ने मुख्तरम आपकी जहमत तमाम, अगर इमाम और रहबर की इताअत वैसे की जाए जैसे करने का हक है तो यकीनन नुसरत खुदा आपके साथ है, यकीनन अल्लाह की मदद उस कौम के साथ है, यकीनन अल्लाह की मदद उस कौम और उस बस्ती के साथ है और इंशाअल्लाह उस कौम और बस्ती को सरबुलंदी अता होगी। चूंकि वक्त नहीं है मैं यहीं पर अपनी गुफ्तगू को तमाम करता हूँ। खुदावंद आलम हम और आपको इंशाअल्लाह उन लोगों में शुमार न करे जिन्होंने अहले बैत को तन्हा छोड़ा, वक्त के वली को तन्हा छोड़ा, वक्त के इमाम को तन्हा छोड़ा। परवरदिगारा हम सब को नासिरान इमाम में करार फरमा, हकीकी करबलाइयों में करार फरमा। परवरदिगारा रोज़ महशर हमको उन अस्हाब अंसार के साथ मशहूर फरमा कि जिन्हें हकीकत में आशिकान हुसैन इब्न अली कहा जाता है। वमा अलैना इल्लल बला। लेकिन
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد محمد وعجل وأهلك أعداءهم وأحفظ إمامنا وانصر وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى لقاء يوم الدين قال الحسين بن علي عليهما السلام إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي وأريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وعبي علي بن أبي طالب صدق مولانا أبا عبد الله الحسين عليه السلام إن شاء الله هميشه تحت توجهات ومراهم خاصية حضرت بقية الله العظم بهرمند شيخ خداس من يريدي قليل أزادارين بارگاه حسين قبول سونس إن شاء الله بارگاه إلهي قبول شاهد بالنصيب سونشيك و خدا سنگتنگا ما صحت سلامت جخصے سال آئندے سان انشاءاللہ ماہ محرم الحرام استقبال بائیت پر گتنگا ما توفیق سوشی علا یو حالین چند جملہ انتخط ملارس بیت مختصر طوری کا کہ حادثے آشورا گنگمار تخفیت ایک قلیل مدت چگینک واقع سن یعنی دو محرم ابا عبداللہ الحسین کربلالت ہن دس محرم بعد از این کی یعنی ظہر نماز ادا بسر گبنا عصر سقبا کلن حادث عاشورا تمام سن حتی خیمغا یعنی عصر عاشورائی کا غارت بس مختصر سی ٹائم چیکا اما دی مختصر سی حادثاؤں ہاں درین سقبا پابر جالستا یوم القیامت چلو شئین پابر جان لشئین چیزر بنا حسین ابن علی دے مشن پینوک حسین ابن علی دے انغلاب پینوک چیز کھچکنگن یرا نمائیان چچین چیز کھچک یعنی ابا عبداللہ الحسین دی یعنی انغلاب پینو وجودیت او دینوک نا مختصر چیز نیس نزین تا عرص بد کہ ابا عبداللہ الحسین فی اقبوز کوری فون محمد حنفیہ با انوان وسیعت توری کا کسل بیونگندو ہاں نا حسین خارج سنکن من جا چلے منصب چلے ریاست چلے یا مثلا یعنی کرسی چلے بلکہ حسین ابن علی چی مینس کیت پن انما خرجتو لطلب الاصلاح فی امت جدی یعنی پیغمبر امت پو اصلاح مایت پی مینگنا پیغمبر امت پو صحیح راہ پی کچھوں مایت پی مینگنا خب اصلاح نمبر گسپت نام سا چیش خراب سونسیتنا
اگر چیز خراب سنسی ہوتا نا گن ایری گاڑی کا تو خراب چھنا میں نکل اسی تکیر چین خوز گن ایرار چو ستا چین مستریز اصلاح بستا چین اب عبداللہ الحسین اندرین کربلا لسکیت ستنا یکی از حدف امام حسین علیہ السلام ان یعنی مصداق کامل حدف من یکی از یعنی چی اهداف امام حسین اصلاح امت پیغمبر ان یعنی اب عبداللہ الحسین لدی حساب اصلاح بارگوشے کی چی سنسیت پنس امت پیغمبر لہ گتو خرابی جامعہ نیون سیت پنسو اور نصر سے مقصد پو ارید ان آمر بالمعروف و انہا انیل منکر ام گنی رستو جامعہ پیغمبر انو کی بعد از یعنی 50 سال رحلت پیغمبر ارگی اپنا دی جامعہ انو چی خرابی یوں سنسو کی اب عبداللہ الہ حسین اللہ تمام اقربا گنگما تمام عیالبار گنگما اولاد گنگما تمام گنگما کشت کربلا لسیت پرگوس چی خرابی گیت من جامعه این لزانگان یہ راست صدر اسلامی کے یوں چین نبی مکرم اسلام اس وقت کہ حجت الودائی نو کہ پیغمبر آخرین حج ان منام خداوند عالم شیطینو نا آیا نازل سون غدیر ذرب دمل سیک لبنا یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک دی آیا بس پنا پیغمبر از یعنی خداوند عالم اطاعت بس امیر المؤمنین علی مبارک بادی پیش باز منصب امامت کا منصب خلافت کا بلا فرق کی پیغمبر فی اپ مدینین اس کیوں 70 دین ارگیت نا پیغمبر دنیا تکن رحلت کیوں دنیا تکن رحلت کیوں پی وقت یا نا پیغمبر اس باس تکران حسبنا کتاب اللہ حسبنا کتاب اللہ کتاب تا چھوکچے انزیس کتاب تا چھوکچے لیسان بعد از این که پیغمبر علی بھی اپو کنار سوم اینو گنی را یعنی چی سوم دارو الخلافینو یعنی خلیپ رحلت سیوت ہاں چی سوم یعنی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب ہی اپو کنار سوم اینو گنی را یعنی چی سوم دارو الخلافینو یعنی خلیفہ معین سوم انتخاب بس خلیفہ انتخاب بس اب یوں گا دتے یعنی مختصر چک دینو فرصت چک تھو بندو ہاں یوں گا نیرم یعنی جامعہ اسلامی بعد از این کی رحلت پیغمبر دی امامت پو تبدیل سن خلافت کا اب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب یعنی شہیس کیوت امام مجتبی فیقس کیوت امام مجتبی دک سمتنس حتی مسجد پیغمبر یعنی کھری لباس ننگول تک چی گونے چھار گوز جنگی گوز لکن گونے چھار گوز دے حساب پو امام مجتبی جان لخط سن آخر العامر کھری یعنی ننگ پینو حسین علیہ السلام وقت پکی 10 سال معاویت سبن ابی سفیان نڈے سے زندگی بسن 10 سال معاویت سبن ابی سفیان اس یعنی شام یعنی حکومت بس امام حسین علیہ السلام مدینے نو جخشی یوں اندو امام حسینی شیطے یوں سنا عرص بندو ہا یا حسین یا حسین نا یقین ہا نا سنگریر کیا پنا زعب عبداللہ انکار بندو انکار اب یعنی امام حسین علیہ السلامی دوران پہنو چی سن زربنا دی خلافت پو تبدیل با سلطنت سن تبدیل با حکومت سن تبدیل با حکومت چانا معاویت ابن ابی سفیان زندگی اساس اسلام بنیاد اسلام منصب امامت ان من اور منصب سب بس لذا جامعہ اسلامی یعنی دی حساب پسترین پسترین فوق پہ علت پکھنا دیاؤ ان دی حساب ذلتیں فوق پہ علت پکھنا دیاؤ ان کی منصب امامت نے کنار سوس ہے منصب ولایت نے کنار چھانا ذلت درنگا نیران دے جامعہ دے کشی ورکو کی منصب ولایت نے امامت پیروکار انا اس یقنا ہاں زلیلانہ استقبار از گوئی کا لگ پر کیا گھندو زلیلانہ استقبار یعنی استقبار از گوئی کا سن سے پکس مار کیا گھندو چیہ چیہ ضربان منصب ولایت میں ولایت نا امامت دی اقتدار پس ولایت نا امامت دی اقتدار پس دے حساب پو خطر یوت سک
کہ معاویہ ابن ابی سفیان امام مصطفی شہید بروس لذا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی تھوں اگر نہ ساکت کا تو دگز نارک نہ دی منصب ولایت نہ منصب امامت کو کلن جامعہ اسلامی نو چچدو از بین چچدو لذا امام حسین فی اپس کا سلبی ہوں گے انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی نس نری اپوچی امت کن اصلاح بچین و میت نا اصلاح بایت پلچا آیا دوران امام حسین انو نماز بکھن میت پینا یوت پین قرآن زرکھنا یوت پین صدقات انکھن خمس نمام گنگ با یوت پین اما نماز کی بدون ولایت نماز کی قرآن کیر یعنی امامت کی نارتا سے پدے نماز پلا ارزش میں اور یعنی دے نما یعنی امامت نہ ولایت کی نارتا سے پدے قرآن پلا ارزش میں دیو ارزش میں پنا نماز یوتسو روح نماز پشی سے یوتسو دیانا چکلا تلاوت یوتسو مگر کربلا لقاریان قرآن میں پنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے مقابل لا بلے مانگو یت بن قاریان قرآن اب عبداللہ الحسین زیانی سر اقدس بوز نیزی کوئی کہ یعنی قرآن زیر بنا کھو چھوڑیت چھوڑیت قرآن بلے اصلا یعنی چی میت زیر بنا ہاں جن نے توجہ میت امامت کنار تنس امامت کنار تنس تھوں منا اب عبداللہ الحسین با مدی یعنی لفظ اصلاح کلمہ اصلاح شعار انبیاء ان ہا ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبر یوں ستنا اصلاح امت امین یوں ست ادون گنگ مصر براہ پنگنیری پیغمبر گنیری پیغمبر اس گتو اصلاح چک بس ہا پیغمبر جامعینو بت پرستی یو تو خدا پرستی کے بدل بس جامعینو کا روایت سوک شراب خاری یو تو دیون گنگ ما پیغمبر پیا کو تبدیل بس بے حلالیت سکا نزاشو اس پو تمام گنگ می وظیفہ ان سو نن یری کان وظیفہ ان نن یری رنگ رسوس نا اولی کا رنگ رسو ایک نے شروع بار گو شین قران نن یراوس پی کا امر بار گو کنا بین دین نو نف نار سعد لشکر نو نو کان گم را چ چین یعنی نہ از منکر با مشیس اب نن یرا موسم پسا سات متا ان شاء اللہ باران رحمت نازل سن سو خدا وند عالم ان شاء اللہ دی باران رحمت پنگن را ادامل سے خدایا نہ چنگنگ میر گل می اسپون دے رحمت ذریعے کے ریس مغفرت چھت میں نصیب شز دے بوس یوں نہ یرا اٹھا محرم اندرین مختصر توسل چنگا زین تہ خدمت اللہ ارس بد ان شاء اللہ ایکاش فرصت سو مننا چیز کھچنگا بیان بچن من الا ایو حال ان شاء اللہ یا فرصت چ سو ما چھ کہیں تہ خدمت اللہ بیان بیت یوں گن یرا آٹھا محرما شہزادہ علی اصغر علیہ السلام فی اقب تبسل لکرچین علی اصغر سو انجو ہا علی اصغر لنس پر ازر بمی امت نا ڈول بمی نیان مت بابا چھے مہینے میں یو چک زٹو پا علی اصغر زر معروف یوت کرملا لعباد اللہ الحسین علیہ السلام و السلام روایت نیس دو وقت کی ودا لیوم منا ہا امام حسین علیہ السلام علی اصغر مبارک کوخمہ کا بوسہ بو گزر بنا حرمل دا شخمہ حسین علی اصغر فیق پیر کوخمہ کا دکسلو دی روایت چک چک روایت چک چک یہ نوارس بن عباد اللہ خیمہ گاہی نسکیو ودای منگنا السلام علیک یا زینب یا ام کلثوم یا سکینہ خدا حافظ دس کت پو زینب کبرا لسر بنا فن حسین علی اصغر جمع سمن جو زیزی جو جو سامت پا شاید دشمن کو لرحم چیونو گل فنو یا اللہ امام زمان عبداللہ الحسین علی اصغر میدان کورس کیوت دشمن نہ مقابل لا لدشمن خدا اگر نہ اعوذ باللہ اگر نہ حسین گناہگار کا تو سننا دی میگی اوت پچی گناہ بس یو چھو قدرہ چکن تز میں آج رک اللہ انشاءاللہ امام زمانی نیری نظر بچے ان روز جمعہ انہا امام زمانی اتو بس حجت ابن الحسن آزا خانے انو یرے نظر جبس آیا مولا آیا آیا
حسینی کسل پو تمام مسان دشمنی طرف نسه شعبایون پیدای اون سنا علی از خری مبارگیر کخمه کدوگ پسا یا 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 وقتی که دشمنی دا علی از غریر کومه که جگز بنا با بیردون پلل دسن علی زنبلو یا الله یا یا بابا یا حسین یا انگل چرگوز بمدی و بابا یا یا علا لعنت الله على القوم الظالمین وصيام الذين ظلموا أن ينقلب ينقلبون يا الله Shah Ali Azad Ka sal bi ukhe zizi Dazu pi ko matum mana Si ka sal bi ukhe Tongi mi gya alam lebu Megi od yastore tu songi migya alam lebu Amir makan chansin pekayot payam marham lebu Amir makan chansin pekayot payam Esel tos amuchi pala نرگس شهلای میگ پا فسر تو سمچی بالا نرگس شهلای میگ پا فسر تو یاری کبود تاز کاو فسر اما کسال بیمتام لبو یاری کبود تاز کاو یاری کبود زود کاو پسه آنوا کسل زمتام لبو یاری کبود زود کاو پسه آنوا کسل زمتام لبو شاله از غار شهید سوس امام ازگام منا شاه علی از غار شهید سانس امام از کامانا شاه علی از غار شهید سانس امام از کامانا سی کسان بیم دازو پیر کامانا سی کسال بیم که زیزی دازو پیر کو ماتون منا شاہ علی از غار شہید سانس امام اس کیوں منا سی کسال بیم که زیزی دازو پیر کو ماتون منا سی کسال بیم که زیزی دازو پیر کو ماتون منا سی
Tika sal bium kwe zizi da zu pirko matom mana. Gyot pale ngas kyam ikal bache pilar girma tonu. Gyot pale ngas kyam ikal bache pilar girma tonu. Gyot pale ngas kyam ikal bache pilar girma tonu. Chiskinya de tuk chuton ma awes king la masam lebu. Chiskinya awes king la masam lebu. Chiskinya de tuk chuton ma awes king la masam lebu. Kya zezi pamya nabab se se kafan se thom mana. Kya zezi pamya nabab se se kafan se thom mana. Kya zezi pamya nabab se se kafan se thom mana. Deep dering adom bachan yari angwe karnam lebu. Deep dering adom bachan yari angwe karnam lebu. Deep dering adom bachan yari angwe. Shari azga shahid sose imam iskyom mana. Shari azga shahid sose imam iskyom mana. Shari azga shahid sose imam iskyom mana. Sika sal bium kwe zizi da zuk pirko matom mana. Sika sal bium kwe zizi da zuk pirko matom mana. Sika sal bium kwe zizi da zuk pirko matom mana. Binte Zahra ka khula sar hai, Khuda khair kare. Binte Zahra ka khula sar hai, Khuda khair kare. Binte Zahra ka khula sar hai, Khuda khair kare. Zahra ka khula sar hai, Khuda khair kare. Bint-e-Zahra ka khula sar hai, Khuda khair kare. Bint-e-Zahra ka khula sar hai, Khuda khair kare.
ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے اور ہر ہاتھ میں پتھر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے حر کے بیٹے پہ حشابیر بہت روئے تھے حر کے بیٹے پہ حشابیر بہت روئے تھے حر کے بیٹے پہ حشابیر بہت روئے تھے اب تو لاش علی اکبر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے مارتے ہیں وہاں نیزوں کو زمین پر ظالم مارتے ہیں وہاں نیزوں کو زمین پر زمین پر ظالم دفن جس جا علی اصغر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے کچھ قدم دور کھڑی دیکھ رہی ہے زینب کچھ قدم دور کھڑی دیکھ رہی ہے قدم دور کھڑی دیکھ رہی ہے زینب شمر کے ہاتھ میں خنجر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کھلا سر ہے خدا خیر کرے بنت زہرا کا کھلا سر ہے خدا خیر کرے سلام علیک یا حسین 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 سلام علیک یا حسین
आओ आजादार करो मातम सरवर करो, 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 मातम अब्बास करो मातम अकबर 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 करो, शाह सलामुन अले, शाह सलामुन अले, शाह सलामुन अले, शाह सलामुन अले, या मेरे मौला सलाम, शाह सलामुन अले, या मेरे मौला सलाम, शाह सलामुन अले, सलामुन अलैका या हुसैन, सलामुन अलैका या हुसैन, सलामुन अलैका या हुसैन, सलामुन अलैका या हुसैन, शाह सलामुन अले, शाह सलामुन, शाह सलामुन अलैक, शाह सलामुन अलैक, या मेरे मौला सलाम, शाह सलामुन अलैक, या मेरे मौला सलाम, शाह सलामुन अलैक, सलामुन अलैका या हुसैन, सलामुन अलैका या हुसैन, सलामुन अलैका या हुसैन, सलामुन अलैका या हुसैन, अली मौला अलिया, अली मौला अलिया, अली मौला अलिया, या सईदा या अब्बास, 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 अस्पल्ले Thank you.
انشاءاللہ متنگامی تنگو حاجات کن رواج حایت پی فریس مخصوصاً درین دی مجلس پولا تاور کیون کن احالیان پشکیمی جوان چیمی چونسے امسترینگو گنگمی گاچی تنگو حاجات نا رواج حایت پی فریس کنگامی صحت سلامتی مینا التماس بس کن مؤمن مؤمنات کن گاچی تنگو حاجات نا رواج حایت پی فریس شفای مرزا مخصوصاً اسپتالیں یدکنی مرزا کن دی مرس بینو مفتلا سن سے اسپتالیں یدکنی مرزا کن علال خصوص متن گامار تقصب یدکنی مرزا کن گاما شخمی که شفای عاجل چاید پی مینا اتا امس موموز التماس بس کنین میگو باقی تمام جهان انونا دی بلا پو شخمی که رفع دفع سن سے متنگاما ایمان نگم بو آرام و راحت نگم بو زندگی باید پی نصیب سن شزرے تعجیل فرج آغا امام زمان سلامتی مقام معظم رهبری دنیا یعنو اسلام کنا مسلمین کنا دفاع بکن مجاہدین اسلام گمی صحت سلامتی مینا مخصوصا سید نصر اللہ فقر صحت سلامتی مینا یمن یعنو کنتی ناموسی کن دفاع بکن دی مؤمن مؤمنات کن گنگمی صحت سلامتی مینا نظام مقدس جمهوری اسلامی ایرانی کامیابی فرست متنگاما متیول کن آفات سماوی والارزی شیط نسترون سے جخصے سال آیندہ متنگاما ینگ محرم آغا با عبداللہ الحسین نتک پیوت پی نصیب سن شزرے مخصوصاً من یرید ازادار پلا من یری خیمگای حسینیہ دنیای گوشه گوشه دک سے کوئس تماشا بین کوئل تین یتن کنگن مز التماس بس کنن گامی گاچی تون گو حاجات یودنا رواسون شزری مقام معظم رهبری فی اقولا طول عمر شزده بسی همیشه تمام لس کن گامی انو کامیاب موفقیت سون شزری سغس آیه شریف اور اسبغا تلاوت بجا بسم الله أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما مستر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب مستر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب مستر إذا دعاه ويكشف السوء نسألك اللهم ونتو ونصب عليك باسمك العظيم العظام الأزل الأجل الأكرم يا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله يا الله يا الله پاک پروردگار عالم یعنی درگاه عزل رسن از غیت بحق مولانا آغا ابا عبدالله الحسین خدایا غیت اس مولا امام زمان فق و شخمه کا ظهور گچوب قلب آغا امام الزمان مچان سوی که خوشنو درازی گچو به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا تمام مراجع عظام بالاخذ حضرت آیت الله الامام سید علی خامنه‌ای فق بولا طول عمر شزده بسه گا شر جن و انس شتنه یا استرون سجاب به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا گا مومن مومنات چگه تنگو حاجات یدنا
مخصوصاً دی مجلس بیاید کن مؤمن مؤمنات کنی علال خصوص دی مجلس بول خدمت بکن جوانان کنی دانو نفس خدایا مخصوصاً التماس بس کن مؤمن مؤمنات کنی قاچه تنگا حجاد یاد نرواق و چوب به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا نیول کن نی چمی چونچان نی مسلمان نی جوان بو سبمون خدایا گاسه بلا نبی بلا شر جنا انس شتن استرون سجاب به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران یری اب زمان نسترون سجاب به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا گا مومن مومنات چه بستر بیماری که یدنا مخصوصا اسپتال یاد کنی مرزا کن علاج لکر یاد کنی مرزا کن دانو نفس سالیان گذشته منی اردی مجلس بولا تمرک جمع بکن شیخ علی فیق بولا خدایا کم گاما شخمه کشفا عنایت شزده بیاز به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا نظام مقدس جمهور اسلام ایران یری اب زمان نسرون سجاب به حق مولانا غاب عبدالله الحسین خدایا دشمنان اسلام و مسلمین علال خصوص امریکان اسرائیل نا آل سود نیست و نابود و چوب برحمتک یا ارحم الراحمین دعای فرجنا دعای انقلاب سغز نمبو با آواز بلانی که زمزم و بچا بسم الله الرحمن الرحیم اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن أرزاقا وتمتع فيها طويلا خدايا خدايا تا انقلاب مهدي از نهزت خميني نحافظت بفرما خامنه‌ای رهبر به لطف خود نگهدار رزمندگان اسلام نصرت عطا بفرما زیارت کربلا نصیب ما بفرما امریکا و اسرائیل نبودشان بگردان آمین یا رب العالمین متنگامی دنیا تکنار گل کن کنی روح کنی لبشک زیره مخصوصاً میجر حیدری عطان امان مرحوم حاجی امان علی مرحومه مریم بانو شیخ سلمان لوچوم عنایت علی لوچوم و دون شیخ جعفر للون تازه دنیا تکنرگل انچو کوی رحمت فرست اور دونا
هدیه بر روح متحری امام راحل شهدا و دون مرحوم مغفور غلام حسین چانچک مرحومه آپی کلسوم چانچک هدیه بر روح متحری امام راحل نا شهدانا مخصوصا شهدای مدافعین حرم اور دوننا شہید سردار سلیمانینا یمبو شہید سنکھنی ادش شہدا کنی ارواح طیبان لبشک زرے نہدی جمیع الثواب الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين مرحوم حاجی اکبر چانچک دنیا تک نرگل ان سکھے خانوادوس ینتاں تمام مؤمن مؤمنات کن التماس بندو دی مرحوم پہ کنا گا قسمی غلط چی اشتباہ چی غیبت چی تہمت چی سون سننا ینتاں سنہا اسلین نا تھا تے رخصات چی شزد بزرے تعجیل فرج آغا امام زمان سلامتی مقام معظم رہبری ننی یدری مجلس بوئی کا بل مجلس بل خدمت بکن تمام جوان گم مصحت سلامتی فرست اجماعاً صلوات